बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम गुफ्तगू करेंगे शिया आज़ान और अक़ामत, शिया की नमाज और वाजिबात नमाज, अरकान नमाज, तरीक़ा नमाज और उसके अलावा जो नमाज़ पढ़ने की शराइत हैं उन सब को हम इंशाअल्लाह गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहले आज़ान और अक़ामत। अज़ान इस तरह से है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहु अकबर, ये 4 मरतबा कहना है, यानी अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, इस तरह से। और फिर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह 2 मरतबा, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, ये 2 मरतबा। उसके बाद क़स्द रजा की नियत से अशहदु अन्ना अलिय्यन वलियुल्लाह, अशहदु अन्ना अलिय्यन हुज्जतुल्लाह, ये 2 मरतबा कहा जाएगा, यानी कि 2 गवाहियाँ ये भी दी जाएंगी। क़स्द रजा की नियत से याद रहे, ये मुस्तहब भी नहीं है, वाजिब भी नहीं है। जो मसला है मैं बयान कर रहा हूँ, बाकी आपकी मर्ज़ी। उसके बाद आता है हय्य अला सलात, ये 2 मरतबा, हय्य अल फलाह, ये 2 मरतबा, और हय्य अला खैरिल अमल, ये 2 मरतबा, अल्लाहु अकबर, ये 2 मरतबा, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये 2 मरतबा। तो इस तरह से आज़ान मुकम्मल हो जाती है। उसके बाद आप जो भी ज़िक्र पढ़ें मुस्तहब है, पढ़ लें, मसला नहीं है। नमाज मतलब आज़ान की दुआ मांगते हैं तो वो ज़्यादा बेहतर है। और उसके बाद अक़ामत की बारी आती है, तो अक़ामत भी हूबहू आज़ान की तरह ही है, सिर्फ़ शुरू में जो हमने 4 मरतबा अल्लाहु अकबर कहा था उसमें से 2 को कम कर देंगे, और फिर आखिर से 1 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह को निकाल देंगे। बाकी हम इजाफ़ा करेंगे 2 जुमलों का, वो हय्य अला खैरिल अमल के बाद क़द क़ामतिस सलातो क़द क़ामतिस सलात, इस तरह से कहेंगे, तो ये अक़ामत बन जाएगी। फिर नमाज की बाबत हम गुफ्तगू करते हैं। तो शिया की नमाज जो है वो दिन और रात यानी कि 24 घंटों में 17 रकातें वाजिब है। वैसे मौला अली अलैहिस्सलाम का फरमान है कि मोमिन वो बंदा है जो 50 से ज़्यादा रकातें नमाज रोज़ाना पढ़े, लेकिन कम अज़ कम वाजिबात जो हैं वो 17 हैं, और हम पर लाजिम बनता है कि वो 17 रकातें हम रोज़ाना पढ़ें। 2 रकातें फ़जर, 4 रकातें ज़ुहर, 4 रकातें असर, 3 रकातें मगरिब और 4 रकातें इशा की, ये हमारे ऊपर वाजिब है। तो हम नमाज किस तरह अदा करें ये हम बाद में बहस करेंगे। सबसे पहले हम वाजिबात नमाज के बारे में आगाही हासिल करते हैं। तो वाजिबात नमाज 11 हैं, नीयत, क़याम, तकबीर, रुकू, सुजूद, क़रात, ज़िक्र, तशहुद, सलाम, तरतीब, मवालात, ये 11 चीज़ें जो है वो वाजिबात नमाज हैं। उनमें से 5 चीज़ें जो हैं वो रुकन नमाज होती हैं, यानी कि सहवन या आमदन, जानबूझकर या गलती से अगर उनमें कमी पेशी हो जाए तो उससे नमाज बातिल हो जाती है। क़याम और नीयत और तकबीर, रुकू और 2 सजदे, 1 सजदा नहीं 2 सजदे, जब तक 2 सजदे जो है वो बिल्कुल नहीं करते आप तब तक नमाज बातिल नहीं होती। और क़याम, नीयत, तकबीर, रुकू, इन सब को अगर आप मिलाकर पढ़ेंगे तो कुन तारिसु, ये याद रख लें, कुन तारिसु जो है वो अरकान नमाज है, यानी काफ से क़याम, नून से नीयत, ता से तकबीर, रा से रुकू और सीन से सुजूद। इस तरह से कुन तारिसु शॉर्ट फॉर्म उसका मैंने बना दिया, हमने अपने उस्ताद से सुना था तो आपके साथ शेयर कर दिया। उसके बाद तरीक़ा नमाज आता है। नमाज़ पढ़ने के लिए पहले तो चंद शराइत हैं, मसलन नमाजी का लिबास पाक हो, बदन पाक हो, नमाज़ पढ़ने वाली जगह पाक और मुबाह हो, गस्मी ना हो, नजस ना हो। उसके अलावा बहुत सारे मसाइल पेश आते हैं, मसलन नमाज का वक्त भी हो, ऐसा नहीं है कि अपनी मर्ज़ी से जब दिल करे नमाज़ पढ़ दे, बल्कि नमाज का वक्त होना भी चाहिए, और क़स्द क़ुर्बत की नीयत से हो, लोगों को दिखाने या तकब्बुर या उसके अलावा मसलन रियाकारी की नीयत से नमाज न पढ़ी जाए तो बेहतर है। और फिर ये जो बातें हैं वो तफसील से इंशाल्लाह बयान करेंगे। वज़ू और गुस्ल का तरीका भी अलहदा से हम ज़िक्र करेंगे, बयान करेंगे इंशाल्लाह। हमने फ़ैलन नमाज, क्योंकि कुछ दोस्तों को वज़ू और गुस्ल तो आ जाता है लेकिन नमाज सही तरीके से नहीं आती, तो मैंने इस तरह से आपको पहले
نماز کے بارے میں اور اذان اقامت کے بارے میں بتایا، اور اس کے بعد انشاءاللہ وہ بھی ویڈیو بنائیں گے انشاءاللہ۔ تو سب سے پہلے جب ہم نماز شروع کرتے ہیں، جب انسان پورے شرائط نماز کے ساتھ آ جاتا ہے، یعنی عاقل و بالغ جو مسلمان ہے جس پر نماز فرض ہے، وہ جب نماز کی شرائط پورے کر لیتا ہے، مثلا وہ طہارت کے ساتھ غسل یا وضو کے ساتھ آ کے مصلی پہ کھڑا ہو جاتا ہے، تو سب سے پہلے اس کے اوپر جو واجب چیز ہے وہ ہے قیام، یعنی کہ اس کے لیے قیام کرنا سب سے پہلے واجب ہے۔ قیام کے بعد وہ نیت کرے گا، نیت کر کے وہ تکبیر لگائے گا، تکبیر کے بعد وہ قرات شروع کرے گا۔ قرات میں پہلی رکعت میں وہ الحمد کے بعد دوسری کوئی سورہ پڑھ سکتا ہے، مثلا انا اعطیناک الکوثر وغیرہ بھی پڑھ سکتا ہے، اور اس کے بعد وہ جائے گا رکوع میں، اور رکوع میں اس نے ذکر پڑھنا ہے کم سے کم سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اور اگر وہ مستحب ذکر پڑھنا چاہتا ہے تو سبحان ربی العظیم وبحمدہ سبحان اللہ رب صلی علی محمد وعلی محمد، یا اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، کوئی بھی پڑھ سکتا ہے۔ اس کے بعد وہ سیدھا ہوگا اور کہے گا، بالکل سیدھا ہو کے کھڑا ہو جائے گا اور کہے گا سمیع اللہ لمن حمدہ، اور پھر وہ رکوع سے جائے گا سجدے میں، اور سجدے میں پہلے سجدے میں جائے گا اور ذکر پڑھے گا سبحان ربی الاعلی وبحمدہ سبحان اللہ رب صلی علی محمد وعلی محمد، پھر سیدھا ہو جائے گا اور بیٹھ جائے گا، بیٹھنے کے بعد پڑھے گا استغفر اللہ ربی واتوب الیہ، یا اس کے علاوہ وہ یہ بھی پڑھ سکتا ہے اللہم اغفر لی، پھر وہ سیدھا جائے گا، اگر کچھ نہ بھی پڑھے پھر بھی حرج نہیں ہے لیکن پڑھنا بہتر ہے، پھر وہ جائے گا دوسرے سجدے میں اور پھر پہلے والا ذکر پڑھے گا، یعنی سبحان ربی الاعلی وبحمدہ سبحان اللہ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، پھر وہ سیدھا ہو جائے گا اور دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہو جائے گا، اور جب کھڑا ہونے کے لیے سیدھا ہوگا تو پھر کہے گا بحول اللہ وقوتہ اقوم واقعد، اور اس طرح سے دوسری رکعت، اور دوسری رکعت کی جب 2 سجدے مکمل کر لے گا تو پھر تشہد آ جائے گی۔ تشہد یعنی کہ جیسے ہی دوسری رکعت کا دوسرا سجدہ پورا کر کے وہ بیٹھے گا تو اٹھے گا نہیں، بیٹھ جائے گا، اور اس میں وہ پڑھے گا الحمدللہ، اگر یہ کہے تو بہتر ہے، نہ کہے تو مسئلہ نہیں، نماز باطل نہیں ہوگی، تو اس میں وہ کہے گا الحمدللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ اب یہ 2 رکعتیں اس کی پوری ہو گئی، اگر 3 رکعتی نماز ہے تو کھڑا ہو جائے گا، اگر 3 رکعتی نماز نہیں ہے اور 2 رکعتی نماز ہے تو وہاں پہ سلام پھیر دے گا، یعنی کہ السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر یہ باتیں بھی تب کی ہیں کہ جب 2 رکعتی نماز، اگر 3 رکعتی نماز ہو تو پھر کھڑا ہو جائے گا، اور پھر تیسری رکعت میں وہ تسبیحات اربع پڑھے گا یا 1 مرتبہ سورہ الحمد پڑھے گا، یعنی سورہ حمد پڑھے گا، سورہ فاتحہ پڑھے گا۔ تو تسبیحات اربع کیا ہے؟ وہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اور اس کے بعد وہ رکوع میں جائے گا اور پھر وہی پروسیس جو پہلے بتا چکے ہیں، اور تیسری رکعت میں وہ پھر سے تشہد پڑھے گا اگر 3 رکعتی نماز ہے تو، اور اس کے بعد وہ تیسری رکعت میں بیٹھ جائے گا 2 سجدوں کے بعد اور تشہد پڑھے گا، تشہد پڑھ کے وہ سلام پھیر دے گا۔ اگر 4 رکعتی نماز ہے تو پھر 4 رکعتوں کے بعد پھر دوسرا تشہد پڑھے گا، تشہد کے بعد پھر سے سلام پڑھے گا، سلام پڑھ کے نماز کو ختم کرے گا۔ اسی طرح سے نماز کا پروسیس ہے، اور نماز جیسی پوری ہو جاتی ہے تو اس کے بعد مستحب دعائیں وغیرہ ہیں وہ پڑھے گا انشاءاللہ۔ اسی طریقے سے آپ نماز پڑھیں گے اور میری یہ ویڈیو آپ کے لیے مؤثر بنے گی، آپ کے لیے فائدہ مند رہے گی۔ سلامت رہیں، آباد رہیں، دعا میں یاد رکھیں، اور میرا حوصلہ بڑھاتے رہیں، میرے حوصلہ افزائی کرتے رہیں، تاکہ میں آپ کا ساتھ دیتا رہوں اور آپ کی خدمت کرتا رہوں۔ السلام۔